नाज़रीन कराम, इस वक्त सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है। जंग फैलती जा रही है और अब मशरिक़ वस्ता के अहम तरीन ममालिक, अरब ममालिक जो हैं, वो भी ईरान के खिलाफ बाज़ाब्ता कार्रवाई की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इस सब के अंदर जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो कतर के हवाले से हुई है। कतर ने अपनी LNG की सप्लाई, दुनिया का सबसे बड़ा LNG का जो टर्मिनल है, उसे बंद करने का ऐलान कर दिया है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि सऊदीया की अरामको, जो कि सऊदी अरब की और दुनिया की सबसे बड़ी तेल की कंपनी है, उसके प्लांट पर भी हमला हुआ। और प्लांट पर हमला उस वक्त हुआ जब पाकिस्तान के लिए वहां से कार्गो लोड की जा रही थी। ये भी मैं आपको बता दूं। और इस सब के अंदर अब ईरान के हवाले से क्या होने जा रहा है, लेटेस्ट डेवलपमेंट्स क्या है, ईरान ने जो ताजा तरीन हमले किए हैं उनकी अपडेट क्या है, अमेरिका का कितना नुकसान हो चुका है, और ऑन दी अदर हैंड ईरान में जो हमले जारी हैं उनके हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हैं। मैं ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले आपसे ये दरखास्त होगी कि इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें, और अगर हो सके तो इस वीडियो को आपने मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर भी करना है। सारी डेवलपमेंट्स की तरफ जाते हैं, लेकिन पहले हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उनके लिए चंद सेकंड का एक पैगाम है, वो आप जरूर सुने, फिर हम आगे बढ़ेंगे। रमजानुल मुबारक का आगाज हो चुका है और ईद की आमद ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए ये एक बड़ा अहम मौका होता है जब वो अपने प्यारों को बैरून मुल्क से, पीछे पाकिस्तान में मौजूद अपने प्यारों को पैसे भेजते हैं, और इसके लिए वो ढूंढ रहे होते हैं आसान तरीका, बेहतरीन रेट्स, इंतहाई कम फीस, और सबसे अहम तरीन चीज कि सिक्योर तरीका हो जिससे पैसे भेजे जा सके। उसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं टैप टैप सेंड। ये इस्तेमाल करना इंतहाई आसान है। ऐप डाउनलोड करें, अमाउंट एंटर करें, अपने रिसिपिएंट का नाम लिखें, बैंक सेलेक्ट करें, और आपके पैसे आपके प्यारों के पास इंतहाई महफूज और तेज तरीन तरीके से पहुंच जाएंगे। अगर आप मेरा प्रोमो कोड इस्तेमाल करते हैं शहाब, SHAHAB, कोई भी ट्रांसफर भेजते हुए आप इस प्रोमो कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको बोनस अमाउंट भी मिलेगी। तो जितने ओवरसीज पाकिस्तानी हमें देख रहे हैं, अभी टैप टैप सेंड डाउनलोड करें, अपने प्यारों को महफूज और तेज तरीन तरीके से बेहतरीन रेट्स के ऊपर इंतहाई कम फीस के साथ पैसे भेजें, और सबसे अहम तरीन चीज ये कि मोहब्बतें बांटें। नाज़रीन कराम, अब जरा आ जाते हैं डेवलपमेंट्स के ऊपर और जल्दी जल्दी इन डेवलपमेंट्स का जायजा ले लेते हैं। सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की नई लीडरशिप को कहा है कि भाई मेरे से बातचीत करें, वरना आपका भी वही फेट होगा, आपका भी वही मुकद्दर होगा जो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का था। इस सब के अंदर अब मैं आपको ये बता दूं कि जो ताजा अपडेट्स हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। ट्रंप ने तो ये तासुर दिया कि ईरान की मौजूदा लीडरशिप ट्रंप से राब्ते में है और वो पॉजिटिवली आगे बढ़ेंगे, लेकिन ईरानी कौमी सलामती काउंसिल के सरबराह अली लारजानी ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर एक पैगाम जारी किया और बयान में ऐलान किया कि अमेरिका ईरान के साथ मुज़ाकरात नहीं करेगा। एक और बयान में अली लारजानी ने कहा कि अमेरिकी सदर ट्रंप के खुद साख्ता ख्यालात ने मशरिक़ वस्ता को अब अफरा तफरी में धकेल दिया है। इसके साथ ही साथ ट्रंप ने जो लेटेस्ट क्लेम किया है वो ये है कि अमेरिका ने ईरान की 48 अहम शख्सियात को मार दिया है। ईरानी मिलिट्री कमान जो है वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है। बहुत से लोग हथियार डालना चाहते हैं, ये क्लेम किया है अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। ऑन दी अदर हैंड मैं आपको यह बता दूं कि ईरान के अमेरिकी बेसिस पर, ईरान के इसराइल के मुख्तलिफ शहरों पर और ईरान के मशरिक़ वस्ता के अहम तरीन ममालिक के ऊपर हमले जारी हैं। कल रात को 7 अहम तरीन अरब ममालिक में, जिसमें UAE, सऊदीया, कतर, बहरीन, कुवैत, ये सारे ममालिक शामिल हैं, इन्होंने मुश्तरका एक बयान जारी किया जिसमें ईरान को कहा गया कि आप ये जो बिला वजह के और अंधाधुंध हमले कर रहे हैं ये रोक दें। और अब ये सूरत हाल है कि सऊदी अरब की अरामको जो है उस पर भी हमला हुआ है आपके सामने, और सऊदी अरब के MBS ऑलरेडी एक दिन पहले कह चुके हैं कि भाई अगर हमारे मुल्क पर, हमारी सरजमीन पर, अमेरिकी इंटरेस्ट पर नहीं, हमारे इंटरेस्ट पर हमला होता है तो ईरान को जवाब देने की फौज को इजाजत है। अब एक तरफ ईरान के हमले रुक नहीं रहे तो वहीं दूसरी जानिब लबनान में हिजबुल्लाह भी जंग में शामिल हो गई है और उसने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई पर हमले के इंतकाम के तौर पर इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन्स फायर कर दिए हैं। हिजबुल्लाह ने अपने बयान में कहा कि इसराइली शहर हाइफा में मिसाइल डिफेंस सिस्टम पर हमला किया गया और यह हमला ईरानी सुप्रीम लीडर पर हमले के इंतकाम के तौर पर किया गया। इसराइल लबनानी मकबूजा इलाकों से निकल जाए, ये कहना था हिजबुल्लाह का। तो जंग अब फैलती जा रही है और इस जंग के अंदर मुख्तलिफ गिरोह जो मशरिक़ वस्ता के अंदर एक्टिव हैं, जो मुसल्लह गिरोह हैं, वो भी शामिल हो रहे हैं। और अब बाज़ाब्ता तौर पर अरब ममालिक भी इस जंग के अंदर फुल फ्लेज काइनेटिक एक्शन में शामिल होने से चंद कदम की दूरी पर हैं। दिस इज इटसेल्फ गोइंग टू बी बिगिनिंग ऑफ वर्ल्ड वॉर 3। ये इसी तरह से वर्ल्ड वॉर्स का आगाज होता था, ममालिक मिलते जाते थे, किसी के इंटरेस्ट को हिट किया जाता था। अब मैं आपको ये बता दूं कि अमेरिका के मुतअद्दिद तैयारे जो हैं वो भी अभी तक इस जंग में गिरकर तबाह हो चुके हैं। ईरान ने एक तैयारे को तो अपनी फजा के अंदर गिराने का दावा किया है। पहले खबर आई थी कि एक F-15 तैयारा तबाह हुआ है अमेरिका का, लेकिन अब कुवैत की वजारत दिफा ने कहा है कि आज सुबह अमेरिका के मुतअद्दिद तैयारे गिरकर तबाह हुए। कुवैती वजारत दिफा के तर्जुमान की जानिब से सोशल मीडिया पर जारी बयान में मुतअद्दिद अमेरिकी फौजी तैयारे गिरकर तबाह होने की तस्दीक की गई, ताहम तैयारे तबाह होने की वजह जो है वो नहीं बताई गई। उन्होंने तस्दीक की कि तमाम अमला मुकम्मल तौर पर महफूज है और मुतल्लिका हुकाम ने फौरी तौर पर तलाश और बचाव की कार्रवाइयां शुरू की और अस्पताल अमले को मुंतकिल
کر دیا گیا ہے، لیکن اس سے زیادہ کوئی ڈیٹیلز جو ہیں وہ نہیں دی گئی۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ امریکی جریدے کے مطابق امریکی سینٹ کام کے ایک عہدیدار نے بھی کویت میں امریکی فوجی طیارے تباہ ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ اب ایک اور چیز بڑی اہم ہے کہ پینٹاگون میں ایک بریفنگ ہوئی ہے اور وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ پینٹاگون حکام نے سینٹ اور ایوانی نمائندگان کی کمیٹیوں کو 90 منٹ سے زائد بریفنگ دی، جس دوران ایران میں امریکی حملے سے متعلق آگاہ کیا گیا، جبکہ ایران کی جانب سے امریکی فوج پر پہلے حملہ کرنے کی انٹیلیجنس نہیں تھی۔ یہ کنفرم کر دیا گیا کہ ایران پہلے اس حملے میں نہیں کرے گا، البتہ اسرائیل نے یہی کہا اس حملے کے حوالے سے کہ یہ پریمپٹیو سٹرائکس ہیں۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام اہم ترین چیز کہ ایران نے اب اسرائیل پر خیبر شکن میزائلوں سے حملے کا اعلان کر دیا ہے، اور جو اس سے پہلے 40 بلڈنگز تل ابیب میں، حیفا میں، ویسٹ آف جیروسلم میں، وہاں پر جو کچھ ہوا، اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایران اپنے مزید تباہ کن میزائل جو ہیں انہیں میدان میں لائے گا۔ ایرانی انقلابی گارڈز کے مطابق حیفا میں فوجی تنصیبات پر حملہ ہوا ہے، تل ابیب میں سرکاری عمارتوں کو نشانے پر رکھا گیا ہے، اور خیبر شکن میزائلوں سے اب اگلے حملے کیے جائیں گے۔ اب ایک طرف یہ تشویشناک اپڈیٹ ہے، لیکن وہیں دوسری جانب آپ یہ دیکھیں کہ اصل چیز جو ہو رہی ہے وہ مشرق وسطیٰ میں دبئی اور ابو دھابی میں جو ہوا، یو اے ای نے ایران میں اپنا سفارت خانہ بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور سعودی عرب جو ہے اس کے شہر راس تنورہ میں آئل ریفائنری پر حملہ کیا گیا، اور شپنگ ذرائع کے مطابق جو ہے PNSC چارٹر جہاز کی تیل لوڈنگ کے دوران راس تنورہ پورٹ پر ڈرون حملہ ہوا، اور ہنگامی حالت جو ہے وہ اس جہاز کے اوپر بھی نافذ کر دی گئی، اور اس کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو پاکستان کے لیے تیل جو ہے وہ دراصل عین اس وقت پہ لوڈ کیا جا رہا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ ترجمان وزارت دفاع جو ہے سعودی وزارت دفاع، اس نے عرب ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ارامکو کی راس تنورہ تنصیبات کے قریب 2 ڈرونز مار گرائے۔ راس تنورہ پر حملے کے نتیجے میں کوئی شہری زخمی نہیں ہوا۔ حملے کے بعد گرنے والے ملبے سے ریفائنری میں محدود نوعیت کی آگ بھڑکی، اور راس تنورہ پورٹ سے متعلق ریفائنری بند کر دی گئی ہے، اور یہ ایک بڑی اہم ترین چیز ہے۔ لیکن وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ قطر انرجی جو ہے اس نے LNG پروڈکشن ایران کے اٹیکس کے بعد بند کر دی ہے، اور اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ دنیا کی سب سے بڑی آئل فیسلٹی کو سعودی عرب نے بند کرنے کا اعلان کیا، اور اب قطر جو ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ LNG پروڈیوس کرتا ہے اور اس کی کمپنی ہے قطر انرجی، اس کمپنی کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ قطر نے کہہ دیا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا لارجسٹ LNG ایکسپورٹ پلانٹ جو ہے وہ ہم بند کر رہے ہیں، اس پلانٹ کو ہم نے مکمل طور پر بند کرنے کا فیصلہ کر دیا ہے۔ اس سے ورلڈ اکانومی، قطر اور عرب ممالک کو بہت زیادہ فرق پڑے گا، اور آلریڈی گیس کی قیمتیں جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں، اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ باضابطہ طور پر بتایا گیا ہے کہ راس لفان انڈسٹریل سٹی میں اور مسید انڈسٹریل سٹی جو ہے قطر کے اندر، وہاں پر قطر انرجی کی آپریٹنگ فیسلٹیز جو ہیں ان کے اوپر ایران نے حملے کیے، ملٹری اٹیکس کیے، اور اب قطر انرجی نے LNG کی اور اس کے ایسوسیٹڈ پروڈکٹس کی جو اس وقت ان کی پروڈکشن ہے اسے مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔ یہ ناظرین کرام کوئی چھوٹی موٹی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑی اپڈیٹ ہے۔ اس اپڈیٹ کو ہم اگنور نہیں کر سکتے، اور یہ مڈل ایسٹ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تبدیل کر دے گی، کیونکہ اب قطر جو ہے اس کے حوالے سے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ قطر ایران پر پہل کر دے گا باقی عرب ممالک کی نسبت جوابی حملے کی، کہ آپ نے صرف امریکہ کے بیسس پر نہیں ہمارے تیل کی تنصیبات پر بھی حملہ کیا، تو یہ اب ہمارا جواب ہے۔ اسی طرح سے دیر از اے پاسبلٹی کہ GCC جو ہے وہ کمبائنڈ سٹرائکس جو ہیں وہ بھی ایران پر کرے ایز اے ریٹیلیشن یا ایز اے ریڈیمپشن، ایز اے بدلہ کہ جی ایران سے لیا جائے۔ تو یہ ابھی تک کی تازہ ترین اور کریڈیبل ڈیٹیلز ہیں، افراتفری اور سنسنی سے ہم گریز کر رہے ہیں تاکہ کلیئرٹی کے ساتھ ریالٹی بیسڈ خبریں آپ کے سامنے رکھی جا سکیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔